برق برق، آخر کوئی کیوں نہیں سمجھ رہا؟ مجھے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی. کیا برق کی آنٹی ہے؟ اس دن کے بعد برق بالکل چپ ہو گیا، کسی سے کوئی بات ہی نہیں کرتا. سر کا بھی کچھ پتا نہیں چلا، پتا نہیں کہاں غائب ہو گئے. وہ غائب ہو گئے؟ اس کا کیا مطلب؟ حمدی بیٹا مجھے سب کچھ اچھی طرح بتاؤ. خوش آمدید. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ آپ ہی سے ملنے آئی ہوں. میں بالکل ٹھیک ہوں. یہاں کا ایڈریس آسانی سے مل گیا نا؟ ہاں، بہت انٹرسٹنگ ہے یہاں کا ایڈریس. بالکل ایسے جیسے آپ کی دکان کا نام دلچسپ ہے. اچھی جگہ ہے ویسے. بہت خوبصورت گھر ہے آپ کا، بہت اچھا بنایا ہے آپ نے اسے. میں تمہیں یہاں شہیدوں کے بارے میں سب کچھ بتاؤں گا. خیر تم بتاؤ، کچھ کھاؤ گی؟ نہیں، بہت شکریہ. چائے تو پیو گی نا؟ ضرور، پلائیں گے تو پی لوں گی. میری چائے پینے سے انکار تو نہیں نا؟ اوہ، نہ نہیں کر سکتی. اور اس دن پینے کے بعد تو بالکل بھی نہیں. ہاں ٹھیک ہے. اوہ، آپ بنائیں گے تو رہنے دیں پلیز، زحمت ہوگی. اوہ بھائی زحمت کیسی؟ تم بیٹھو، میں ابھی چائے بنا کر لاتا ہوں. یہ وہی تھا نا جس نے پہلے بھی تمہیں تنگ کیا تھا. فکر مت کرو، وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تم اچھائی کے ساتھ ہو بیٹی، ٹھیک ہے نا؟ اس کو ہرگز مت بھولنا. ٹھیک ہے بابا. مہک مدد میرا اسٹوڈنٹ ہے. برق جھیل کے کنارے ہوگا، اس کو بچانا ضروری ہے. میں برق سے ملی تھی، خاموش تھا، بول نہیں رہا تھا کچھ، مگر آپ شاید زیادہ جانتے ہو اس کے بارے میں. پلیز آپ اسے ڈوبنے مت دینا. میں آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ میرے اسکول کے لاک اپ میں کچھ ہے، آپ وہ برق کو دے دیجیے گا. لاک اپ میں ایسا کیا ہے؟ جی ہاں مہک میڈم، جلدی کریں، بھولیے گا مت. مہک میڈم، چینی نارمل ہی لیتی ہے نا؟ معاف کیجیے گا مجھے،
मैं बाज़ दफ़ा ऐसे ही बैठे बैठे खो जाती हूँ, 1-2 मिनट के लिए। डॉक्टर से टेस्ट भी करवाए मगर कुछ समझ ही नहीं आता। शायद बहुत परेशान रहती हूँ ना, इसलिए ऐसा होता है। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। महक मैडम, इस बागीचे में आकर रूह खुश हो जाती है। लोगों का कहना है कि इस जगह पर शहीदों का बसेरा है। दाऊद अंकल, शहीदों को ख्वाब में देखने का क्या मतलब होता है? शहीद हमेशा के लिए जिंदा रहते हैं। अल्लाह ने क़यामत तक के लिए उनकी जिंदगी कायम कर रखी है। बाज तो इस हद तक जिंदा होते हैं कि यकीन ही नहीं आता कि वो हम में नहीं है और जा चुके हैं। बाज़ दफा बाबा को ख्वाब में देखती हूँ, कुछ और शहीदों को भी, कुछ आम लोगों को भी देखा है मैंने ख्वाब में। ऐसा लगता है जैसे सबके सब अभी भी जिंदा है। हाँ, वाकई देखो, ये कोई आम सी बात नहीं है, बल्कि वक्त गुजरने के साथ साथ जब इन चीजों पर हम गौर करते हैं तो ये हमारी अमली जिंदगी के लिए एक खास तजुर्बा बन जाता है। क्या आपके नजदीक क्या मतलब हुआ इस बात का? यानी एक आम इंसान ख्वाब में मिलता है जो कि शहीद हो चुका है और वो कुछ चाहता है, मतलब कि वो ख्वाब में कोई इशारा देना चाह रहा है। सभी ख्वाब हकीकत पर मबनी नहीं होते, क्योंकि ख्वाब तो ख्वाब होते हैं। क्योंकि देखे हुए हर ख्वाब का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है, मगर ताबीर खासी मुश्किल होती है। दरअसल ये एक ऐसा मुइम्मा है जो हमारी जिंदगी पे खासा असरअंदाज होता है। क्या मतलब हुआ इस बात का? ख्वाब एक तरह से हकीकत की तरफ इशारा करते हैं। होता तो बस इशारा ही है, मगर इनमें बहुत से खास राज पोशीदा होते हैं। अब इस बात से अंदाजा लगा लो कि हारून रशीद की बीवी जुबैदा ने अपने शौहर को ख्वाब में देखा कि बहुत सारे लोग उसे मार रहे थे। वो बहुत अच्छी औरत थी, वो बहुत परेशान हो गई ये सब देखकर। जब उसने ख्वाब की ताबीर जानी तो उसे पता चला कि उसे कोई ऐसा काम करना चाहिए जिससे कि बहुत से इंसानों का भला हो सके, और उस नेक औरत ने ऐसा ही किया। बस वो एक दफा हज करने के लिए गई और वहां अरफात से लाकर उसने बहुत सारे लोगों को पानी पिलाया। बहुत दिलचस्प बात है ये तो। यानी ख्वाब में कुछ बुरा देखें तो असल में बुरा नहीं है वो सब। बिल्कुल बेटी, बिल्कुल। मगर हम उस औरत की तरह अपने ख्वाबों को हमेशा ठीक नहीं समझ सकते, क्योंकि ख्वाबों के भी कुछ कवानीन होते हैं। मगर यह सच है कि ख्वाबों का हकीकत से कुछ ना कुछ ताल्लुक जरूर है। इस हकीकत को हम अपनी जिंदगी पे लागू नहीं कर सकते। इस बारे में मुझे कुछ और बताएंगे आप प्लीज? मैं जानना चाहती हूँ। पहले आ जाओ, चाय पी लेते हैं, ठंडी हो जाएगी। ये क्या किया तुमने? हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग है क्या? किसने फेंका वो बैलून? मैं नहीं जानता। मगर तुम ये वीडियो बनाना जानते हो।
बस बेटी चुप कर जाओ, चलो आओ मुंह धो लो। मेरा फोन छीन लिया ना, अब आपके साथ ऐसा जोक करूंगा कि आप याद रखेंगे। बर्क, दरवाजा खोलो बेटा। क्या बात है अम्मी, मुझे डिस्टर्ब मत करें। खोलो बेटा, जल्दी। जी अम्मी। कल तुम सर यूनिस के जनाजे के साथ जा रहे हो ना बेटा? नहीं। क्यों नहीं जा रहे हो? देखो बेटा, सब बच्चे जा रहे हैं, तुम्हें भी जाना चाहिए। अच्छा बस भी करें अम्मी। बस मैंने कह दिया है, तुम्हें भी जाना है, ठीक है बेटा? बर्क, आज हम सर यूनिस के जनाजे पर जा रहे हैं, इसलिए आज कोई भी लेक्चर नहीं पढ़ाया जाएगा। तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे? तुमने सुना, सर की लाश को कुछ भी नहीं हुआ है क्योंकि वो शहीद हुए हैं, तुम्हें बचाते हुए शहीद हुए हैं। एक लफ्ज भी मुंह से निकाला तो मार डालूंगा तुम्हें, समझ गए? जब से आए हो बकबक किए जा रहे हो। सुबह सुबह मैं यहाँ तुम्हारी बकवास सुनने नहीं आया। ठीक है, मुझसे क्यों उलझ रहे हो? पता नहीं क्या हो गया है तुम्हें। बस थोड़ी देर हो, जान छूट जाएगी मुझसे फिर। बर्क, कहाँ जा रहे हो तुम? टैक्सी। मरहूम की बस कुछ ही चीजें हैं यहाँ पर। शादीशुदा भी नहीं थे और कोई फैमिली भी नहीं थी यहाँ पर। इसी वजह से उनकी वफात के बाद कोई उनकी चीजें भी लेने नहीं आया। आप उनकी फैमिली में से हैं क्या? हाँ, मेरे पापा के दोस्त थे वो। हाँ हाँ ठीक है, आप देख सकती हैं। क्या वो आज स्कूल नहीं आया? मेरे साथ ही आया था, लेकिन पता नहीं टैक्सी में बैठकर कहाँ चला गया। टैक्सी में बैठ गया? कहाँ जा सकता है वो? मुझे नहीं पता। आज हम सबने सर यूनिस के जनाजे पर जाना है, उसको भी कहा था जाने को, लेकिन शायद वो जाना नहीं चाहता था। पता नहीं उसे क्या हो गया है। कहीं वो घर ना चला गया हो अपने? घर जाना होता तो गाड़ी में बैठकर स्कूल ही ना आता। महक, बर्क मेरा स्टूडेंट है, झील के किनारे होगा वो, उसे डूबने मत देना। तुम लोग पिकनिक पर झील किनारे गए थे ना? जी। किस जगह पर गए थे? हम सही तो जा रहे हैं ना? जी मैडम। थोड़ा जल्दी चलाओ। कितना टाइम लगेगा और? बस 10 मिनट में पहुंच जाएंगे। ठीक है।
और तेज चलाओ ना। रोड खराब है, बस पहुंच ही रहे हैं। इधर ही रुकना आप प्लीज। ठीक है मैडम। बर्क रुको। रुको थोड़ी देर चली जाओ यहाँ से, मुझे अकेला छोड़ दे। सर यूनस ने तुम्हारे लिए कुछ भेजा है। एक बार मेरी बात सुन लो बर्क, खुदा के लिए, ये सर यूनस ने ही भेजा है, देखो तो। मैंने कहा चली जाओ यहाँ से, मुझे कोई बात नहीं सुननी। बर्क मैं सच कह रही हूँ, एक बार वापस आओ, ऐसा मत करो। नहीं आप झूठ बोल रही है, बहुत हो गए हैं वो भी मेरी वजह से। बर्क मेरी बात सुनो, वापस आओ, हाथ पकड़ाओ मुझे। यूनस सर फोत हो गए हैं, वो ये कैसे बेच सकते हैं भला? झूठ बोल रही हो आप। नहीं यूनस सर मरे नहीं, शहीद हुए हैं, और शहीद कभी नहीं मरता। बर्क आओ बाहर, मुझे बात करनी है तुमसे। मैं वादा करती हूँ, फिर जो तुम्हारी मर्जी आए करना, मैं मना नहीं करूंगी। प्लीज आओ बाहर। रुको एक बार तो मेरी बात सुन लो। नहीं सुनो सर यूनस की खातिर ही आ जाओ बाहर। बर्क प्लीज बर्क बाहर आ जाओ। नहीं आ सकता बाहर, मुझे सजा मिलनी चाहिए। क्या किया तुमने? अल्लाह, या अल्लाह बर्क को बचा ले। मैं इस तकलीफ के साथ नहीं रह सकती, इसको बचा ले। इसके लिए अपनी जान तक दे दी सर यूनस ने। उन्हीं की अमानत समझ के बचा ले। मैं क्या मुंह दिखाऊंगी उनको? या अल्लाह बर्क को बचा ले। या अल्लाह तू मुश्किल में मदद करता है, मदद कर मेरी या खुदा। या अल्लाह रहम कर हम पर। बर्क, या अल्लाह तेरा शुक्र है। आओ बर्क, आओ, हाथ दो मुझे। आ जाओ बर्क, आओ जल्दी आओ, हाथ दो। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र। बर्क, बर्क आओ, हाथ दो। आओ बर्क, ये दे दो मुझे। चलो जल्दी, ध्यान से। तुम अब खुद को कभी अकेला मत समझना। वहां टैक्सी है, अभी हम साथ जाएंगे दोनों। उस दिन वो सब मेरी वजह से हुआ। मैं तो बस उन्हें थोड़ा सा तंग कर रहा था। असल में मैंने उस दिन झूठ बोला था, मैं डूब नहीं रहा था,
میں نے تو بس چھوٹا سا مذاق کیا تھا. مجھے نہیں پتا تھا وہ سوئم کرنا نہیں جانتے, ورنہ میں کبھی بھی ایسا مذاق نہ کرتا. میں نے ان کو بہت تنگ کیا ہے, لیکن وہ انہوں نے ایک پل کے لیے بھی نہیں سوچا اور میری جان بچانے کی خاطر جھیل میں کود پڑے. میری غلطی تھی. میری آنکھوں کے سامنے وہ ڈوب گئے اور میں ان کی مدد بھی نہ کر سکا کیونکہ میں بہت ڈر گیا تھا. کچھ سمجھ نہیں آیا مجھے. مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں. یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے. مجھے بھی مر جانا چاہیے. میں بہت تکلیف میں ہوں. یونس سر کو بہت تنگ کیا میں نے, اور انہوں نے میرے لیے بغیر سوچے سمجھے اپنی جان دے دی. وہ تمہیں کبھی بھی اس حال میں نہیں دیکھنا چاہتے تھے. آپ کیسے جانتی ہیں؟ کیا یہ سب سر نے بتایا تھا؟ یہ کیسی ویڈیو ہے؟ میں نے تو نہیں بنائی. ہیلو برک, میں جانتا ہوں موبائل لینے کی وجہ سے تمہیں مجھ پر بہت غصہ آیا ہوگا, لیکن تم نے جو اسٹوڈنٹ کے ساتھ کیا وہ تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ کیا کیا تم نے؟ ہاں, تمہیں شاید اس بات پر یقین نہ ہو, مگر تم میرے سب سے پیارے اسٹوڈنٹس میں سے ایک ہو. تمہیں لگتا ہے کہ میں تم سے پیار نہیں کرتا. مجھے نہیں پتا کہ اس کو دیکھنے کے بعد تم کیا سوچو گے. اس ویڈیو کو انٹرنیٹ پہ اپلوڈ مت کرنا. تمہیں پتا ہے میرا نام یونس کیوں ہے؟ میرے ماں باپ ایک گاؤں میں رہتے تھے. ابھی میں پیدا نہیں ہوا تھا, ایک دن میری ماں ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے گھر سے روانہ ہوئی کہ نہر کے کنارے پر چلتے ہوئے ایک کتے نے ان پر بھونکنا شروع کر دیا اور وہ نہر میں گر گئی. کسی نے ان کو بچا کر ہاسپٹل میں پہنچا دیا, اور تب میرے باپ نے دعا کی کہ اے میرے اللہ, اگر میرا بیٹا صحیح سلامت ہوا تو جیسے تم نے حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھا تھا, اسی طرح میرے بیٹے کو بھی بچایا تو میں بھی بیٹے کا نام یونس رکھوں گا. آؤ تمہیں ایک بات سناؤں. اسکول میں اسٹوڈنٹس نے فراک کا آپریشن کرنا چاہا اور اس کے لیے کئی سارے فراکس کو پکڑ کر اسکول میں لایا گیا. میرے ٹیچر نے بھی مجھ سے کہا کہ فراک کا آپریشن کرو. سچ کہہ رہا ہوں, جھوٹ مت سمجھنا. اور میں آپریشن نہ کر سکا کیونکہ مجھے فراک سے بہت ڈر لگتا تھا. گاؤں کے سبھی بچے ڈاکٹر بن گئے مگر میں نہ بن سکا. جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ میں فراک سے بہت ڈرتا تھا اور میں فراک کا آپریشن نہ کر سکا. یقین کرو یا شاید تمہیں میری بات کا مذاق لگے, مگر کبھی کبھار آپ کی زندگی کو چھوٹی سی چیز بھی ڈسٹرب کر دیتی ہے. اور اس کے بعد میں نے سنا کہ ٹیچر بہت ظالم ہوتے ہیں, مگر میں یہ سب جھوٹ ثابت کرنا چاہتا تھا, اس لیے میں ایک ٹیچر بن گیا. تم پازیٹیو چیزوں کو پازیٹیو نہیں لیتے. کہیں میری طرح یہ چیز تمہاری بھی ساری زندگی کو ڈسٹرب نہ کرتے, لیکن میں تمہارے لیے کچھ ایسا ضرور کروں گا کہ تم پازیٹیو سوچنا شروع کر دو گے. کہاں جا رہے ہو؟ سر کے پاس. سر, میں نے آپ کے ساتھ ہمیشہ برا کیا, مجھے معاف کر دیں سر. آپ نے میرے لیے اپنی جان دے دی سر. میں آپ کا سب سے اچھا اسٹوڈنٹ بنوں گا. یا اللہ مجھے معاف کر دے. سر واپس آ جائیں. میں وعدہ کرتا ہوں تنگ نہیں کروں گا.
बना उस मरहूम उक्ताई का? सर, जैसा आपने कहा था उसकी बीवी को वैसा ही समझा दिया है। इसका मतलब तुमने उसे असल काम के बारे में नहीं बताया? नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। कम से कम उसे यह बता देते कि उक्ताई ने अपने वतन की खातिर जान दी। हमें फख्र है उस पर। जी हाँ सर। तुम्हारे हाथ पर क्या हुआ? वो बस किसी के साथ मामूली सा झगड़ा हो गया था सर। अच्छा, तो आपने मेरा हाथ कैसे देख लिया? तुम ये सवाल ना ही करो तो बेहतर है। जी ठीक है। मैं बहुत जल्द तुम्हें अपने घर पे बुलाऊंगा, तुमसे कुछ जरूरी बात। जैसा आप कहेंगे सर। एक ना एक दिन तुम जरूर मेरे कदमों में होगी महक, याद रखना।